अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ जिसका नाम मोहम्मद सबके हैं, उसका ये 7वां हिस्सा यानी कि पार्ट 7 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने छठे हिस्से में क्या सुना। हमने छठे हिस्से में ये सुना कि किस तरह दाई हलीमा ने दोबारा हजरत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हजरत आमिना से इजाज़त लेकर दोबारा अपने गांव वापस लेकर आ गई। और फिर एक दिन बकरियां चराते हुए हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और कुछ फरिश्ते आए और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक को चाक किया और दिल को निकालकर जमजम से धोकर दोबारा वापस रख दिया। बेदाई हलीमा ने इस वाक़े से डर कर और सहम कर आगे चलकर कोई ऐसा वाक़या ना हो जाए जिससे मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को नुकसान हो, कि बीबी आमिना के पास हुजूर को छोड़ दिया। फिर एक दिन बीबी आमिना अपने ननिहाल यसरब गई। यसरब मदीना का पुराना नाम है। वहाँ पर बीबी आमिना 1 महीना ठहरी और वापसी में एक जगह जिसका नाम अबवा था, जहाँ बीबी आमिना के शोहर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वालिद दफन थे। वहाँ अचानक बीबी आमिना की तबीयत खराब हुई और वहीं पर बीबी आमिना 6 साल की उम्र में हुजूर को छोड़कर इस दुनिया से चली गई और हुजूर 6 साल की उम्र में मुकम्मल यतीम हो गए। चलिए अब आगे सुनते हैं। जब मक्का में ये खबर पहुंची कि बीबी आमिना का इंतकाल हो गया तो मक्का में कोहराम मच गया। जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर से अपनी माँ का साया भी उठ गया तो उम्मे ऐमन हुजूर को लेकर मक्का आ गई और हुजूर को अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब के हवाले करते हुए कहने लगी कि ए कुरैश के सरदार, मोहम्मद का अब तुम्हारे सिवा कोई नहीं। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, उम्मे ऐमन, क्या तू ये समझती है कि मैं अब्दुल्ला की निशानी को यूं ही अकेला तन्हा छोड़ दूंगा? मोहम्मद मेरे दिल का टुकड़ा है, मेरी बूढ़ी और सफ़ेद आँखों की रोशनी है। ये हमजा, ये अकील, ये हारिश, अब्बुल हैब, अब्बास, बेशक ये मेरे बेटे हैं, मगर रब्बे काबा की कसम मोहम्मद मुझे इन सब से बहुत प्यारा है। उम्मे ऐमन, तुम मेरी मोहब्बत का अंदाज़ा नहीं लगा सकती। काश ये दिल को दिखाने वाली चीज़ होती। तो फिर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दादा ने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपनी परवरिश, अपनी तरबियत में लिया और अब्दुल मुत्तलिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहद मोहब्बत करते थे। हर वक्त अपने साथ रखते थे, आपकी देखभाल करते थे और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने सारे बेटों से ज़्यादा चाहते थे। घर में उम्मे ऐमन आमिना की बांदी आपका ख्याल रखती थी क्योंकि अब्दुल मुत्तलिब की ताकीफ़ थी, मेरे पोते का ख़ास ख्याल रखना, कभी उसकी तरफ से बेपरवाही मत करना और उसे बेहद मोहब्बत करना। और इस तरह से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने दादा की शफ़क़त और मोहब्बत की वजह से अपनी वालिदा का गम भी भूल गए थे। लेकिन कुदरत जिसको बड़ा बनाना चाहती है उसको आजमाइशों की भट्टी में तपाती है, मुसीबतों और गमों की कांटेदार झाड़ियों से गुजारती है। ऐश और इशरत से जानबूझकर दूर रखा जाता है। मुसीबतों मशक्क़तों के अंधेरे से ही बुलंदियों के सूरज उगते हैं। खुदा का यही दस्तूर है, यही उसकी शिफत है और इसी में उसकी मसीहत भी है। मैं इसलिए ऐसा कह रही हूँ क्योंकि अभी 2 ही साल गुजरे थे कि दादा अब्दुल मुत्तलिब भी इस दुनिया से चल बसे। उन्होंने भी दुनिया को खैर बात कह दिया और मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अकेला छोड़ दिया। लेकिन मरते मरते अब्दुल मुत्तलिब को ये बड़ा गम था, बड़ा सदमा था कि ये बिन माँ बाप का बच्चा जिसे कौन संभालेगा।
کاش میں کچھ دن اور زندہ رہتا جب تک محمد اپنے پیروں پر کھڑا نہ ہو جاتا۔ عبد المطلب کی اس آخری آرزو پر قدرت مسکرا رہی تھی، گویا یوں کہہ رہی تھی کہ اے ہاشم کے بیٹے، محمد کو بے سہارا سمجھ کر روتا ہے۔ اے بوڑھے سردار، یہ یتیم تو یتیموں کا والی ہے، غلاموں کا مولا ہے۔ جتنے دنیا میں بے سہارا ہوں گے، یہ ایک دن سب کا سہارا بننے والا ہے۔ یہ وہی تو ہے جس کے اشارے پر چاند ستارے گردش کریں گے۔ عبد المطلب، تو آرام سے تو اپنی جان دے دے، محمد کا غم نہ کر، اس کی غم خاری کے لیے اس کا خدا کافی ہے۔ ابھی حضور کی عمر صرف 8 سال ہی تھی، اور یہ عمر ایسی تھی کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم غم اور خوشی کو پوری طرح محسوس فرما سکتے تھے۔ اسی لیے دادا عبد المطلب کے مرنے کا صدمہ اور غم آپ کو بہت زیادہ پہنچا۔ اپنے پیارے، شفیق اور محبت کرنے والے اپنے دادا کی موت پر آپ کی آنکھوں سے آنسو آ گئے، اور ایک مدت تک آپ اپنے دادا کو یاد کرتے رہے۔ بہرحال رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہر قوم کے عالم، کاہن، مجومی آپ کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے پچھلے نبیوں کی کتابوں میں اور آسمانی کتابوں میں پڑھا تھا کہ فلاں زمانے میں فلاں جگہ پر ایک زبردست نبی ظاہر ہوں گے جو ساری دنیا کے لیے خدا کی طرف سے پیغام لائیں گے۔ ان میں سے تو بہت سے عالم، بہت سے راہب، بہت سے مجومی اور بہت سے کاہن جو آپ کے آنے کا انتظار کر رہے تھے، اور وہ آرزو اور تمنا کرتے تھے کہ وہ نبی آئے اور ہم ان کی شریعت پر چلیں۔ لیکن ان میں سے کچھ کاہن، کچھ عالم، کچھ مجومی ایسے بھی تھے جو آپ کے ظاہر ہونے سے ڈرتے تھے، کیونکہ حضور آنے کے بعد تو ان کو کوئی نہیں پوچھے گا، ان کی دکانیں بند ہو جائے گی، شٹل ڈاؤن ہو جائے گا۔ لیکن تو آپ میں وہ ساری نشانیاں موجود تھی جو آسمانی کتابوں میں درج تھی، لکھی گئی تھی۔ اسی لیے جب بھی کوئی کاہن یا مجومی یا عالم یا راہب آپ کو دیکھتا تھا تو فوراً پہچان لیتا تھا کہ آپ ہی آخری نبی ہیں جس کی خبریں ہم پوری دنیا کو دیتے آئے ہیں۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ دائی حلیمہ ایک دن اوقاس کے میلے میں گئی۔ اس زمانے میں حضور آپ کے پاس ہی تھے، اسی لیے آپ کو بھی ساتھ لے کر گئی۔ اس میلے میں ایک بہت بڑا کاہن آیا ہوا تھا۔ وہ بچوں کے ہاتھوں کو دیکھ کر ان کے مستقبل اور ان کے فیوچر بتایا کرتا تھا۔ جب اس نے اچانک حضور کو دیکھا تو ایک دم چیخنے لگا، چلانے لگا اور لوگوں کو جمع کرنے لگا کہ اے قریش کے لوگوں، اے قریش کے لوگوں، جلدی سے آ جاؤ۔ تو لوگ یہ سن کر چاروں طرف سے جمع ہو گئے اور پوچھنے لگے کہ کیا بات ہے، کیا ہوا؟ تو کائن کہنے لگا کہ اے قریشیوں، اگر تم اپنی بھلائی چاہتے ہو تو فوراً اس بچے کو قتل کر دو۔ دائی حلیمہ نے جب یہ بات سنی تو فوراً حضور کو لے کر وہاں سے چپکے سے نکل گئی اور تیزی سے اپنے گھر کی طرف روانہ ہو گئی۔ ادھر قریشیوں نے کاہن سے پوچھا کہ کون سا بچہ؟ تو کاہن نے کہا ابھی تو یہی پر تھا۔ جب قریش ادھر ادھر دیکھنے لگے تو انہیں کوئی بچہ نظر نہیں آیا، تو کاہن سے کہنے لگے ارے یہاں تو کوئی بچہ نہیں ہے اور ہم اسے کیوں قتل کریں؟ تو کاہن نے کہا کہ ابھی تو نظر نہیں آ رہا، ابھی تو یہی پر تھا، لیکن میری بات یاد رکھو، اسے ڈھونڈ کر اسے قتل کر دو، کیونکہ وہ تمہارے دین اور تمہارے خدا کو مٹا کر رکھ دے گا۔ اسی طرح ایک واقعہ اور ہوا جب حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عبد المطلب کے تربیت میں تھے، تو قبیلے بنو مزلیرہ کے کچھ لوگ مکہ آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے جب حضور کو دیکھا تو سب حیران ہو گئے۔ پھر انہوں نے عبد المطلب سے کہا کہ آپ اس بچے کی خوب حفاظت کیجیے، اس لیے کہ مقام ابراہیم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو قدم کے جو نشان ہیں وہ بالکل ایسے ہی ہیں
जैसा आपका बच्चा है। इसी तरह जब भी कोई आलिम, कोई यहूदी, कोई राहिब, कोई काहिन, कोई मुजूमी आपको देखता था, आपकी शक्ल, आपकी शख्सियत, आपके चाल चलन और बातचीत करने को देखता था तो फ़ौरन पहचान लेता था कि यही नबी आखिरी ज़मा है, यही आखिरी नबी है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर को बनाया ही ऐसा था, सबसे प्यारा और सबसे निराला। बहरहाल दादा अब्दुल मुत्तलिब के इंतकाल के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने चाचा अब्बू तालिब के परवरिश में आए। हालांकि अब्बू तालिब अपने सब भाइयों में सबसे ज़्यादा गरीब और सबसे ज़्यादा मुफलिस थे। उनकी औलादें भी सबसे ज़्यादा थी। वो अक्सर परेशान रहा करते थे। जब भी उनके बच्चे खाना खाने बैठते थे तो कभी भर बैठ कर नहीं खाते थे, लेकिन जब हुजूर उनके घर में आए तो वहाँ भी बरकतें नाजिल होना शुरू हो गई और बहुत सी अजीब सी बातें अबू तालिब के घर में हुई, जिसका जिक्र हम 8वें हिस्से में यानी पार्ट 8 में करेंगे इंशाअल्लाह। तब तक आप थोड़ा इंतज़ार करें और आप अपने वादे पर कायम रहें। आप ये जो सीरीज हमने शुरू की है मोहम्मद सब के हैं, इसके सब हिस्सों को ज़रा गौर से देखिए और अपने ख़ानदान में, अपने रिश्तेदारों में, अपने दोस्तों में इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को और हमारे सबसे प्यारे नबी की ज़िंदगी को, उनको हम करीब से जानें और उनकी छोटी छोटी बातों को हम समझें और उसका अमल करने वाले बनें। मुझे उम्मीद है कि आप अपने वादे पर कायम रहेंगे और इन वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर व भलाई की दुआ करते रहें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।